ससुर के हाथ से जैसे ही चावल की प्लेट नीचे गिरी, मैंने खींचकर उन्हें थप्पड़ मारा। अब मुझे फिर से सफाई करनी पड़ेगी। शोहर परदेश था और ससुर की जिम्मेदारी मुझ पर थी। ससुर की आंखों में आंसू आ गए और वो रोता हुआ कमरे में चला गया और कुरान पढ़ने लगा। ये सब करने को मेरी माँ मुझे कहती थी ताकि मैं उस घर में अपना रौब जमा सकूं। माँ को बताया तो वो बहुत खुश हुई। मैं बात बात पर ससुर को थप्पड़ मार देती, मगर वो कुछ ना कहते। एक रात आंख खुली तो ससुर के कमरे से मेरी माँ की रोने की आवाज आ रही थी। वो माफिया मांग रही थी। मेरा तो दिमाग चकरा गया। आधी रात को माँ मेरे घर क्या करने आई है और ससुर के कमरे में रो क्यों रही है। मैं ससुर के कमरे में गई तो सामने का मंजर देखकर मेरे होश उड़ गए, क्योंकि माँ और ससुर। मुझे समझ नहीं आता मैं अपनी बर्बादी की कहानी कहाँ से सुनाऊं। मुझे आज भी वो दिन याद है जब मेरी शादी से कुछ दिन पहले मेरी शादीशुदा कजन मुझे मिलने आई थी। मैं अपनी माँ के पास बैठी थी जब कजन ने एक ऐसा जुमला कहा कि मैं हैरान रह गई। अरे सास ससुर तो कबाब में हड्डी होते हैं, तू उनको किसी खाते में ना लाना वरना ये तेरा जीना हराम कर देंगे। बस तू अपने शोहर को अपनी मुट्ठी में करना। ऊपर से मेरी माँ ने भी उसकी बात पर सर हाँ में हिला दिया। बस उसी दिन से मेरे दिमाग में यही बात बैठ गई। मेरा दिमाग मुकम्मल तौर पर अपने होने वाले ससुराल के खिलाफ हो गया था। वैसे भी मेरी दो नंदे थी जो शादीशुदा थी। वो अपने अपने घरों में खुश थी। सास फौत हो चुकी थी और मुझ पर शोहर और अपने ससुर की जिम्मेदारी थी। कुछ दिन बाद शादी हुई तो मैं अपने शोहर के घर आ गई। मेरे ससुर बहुत ज़ईफ और नेक इंसान थे। मेरा शोहर परदेश में काम करता था। उन्हें एक माह की छुट्टी मिली थी। इस पूरे महीने में मैंने देखा मेरे शोहर ही मेरे ससुर के सारे काम करते थे और मेरे ससुर मुझसे बड़ी शफकत से पेश आते। दिन यूं ही गुजर गए और एक माह बाद मेरा शोहर वापस परदेश चला गया। उनके जाने के बाद मेरे दिल में एक अजीब सा खौफ बैठ गया था। मुझे अपनी कजन की बातें याद आने लगी थी। घर की सारी जिम्मेदारी मुझ पर आ गई और इस जिम्मेदारी का सबसे भारी पत्थर मेरे ससुर का वजूद था। मुझे उनके लिए दो वक्त की रोटी बनानी थी और यही बात मुझे अंदर ही अंदर खा रही थी। दोपहर के खाने का वक्त हो चुका था। खाना बनाने में मैंने जानबूझकर देर कर दी। मैं देखना चाहती थी कि मेरा ससुर कब तक सब्र करता है, मगर उनके कमरे से कोई आवाज न आई। आखिरकार जब भूख मुझसे बर्दाश्त न हुई तो मैंने अपने लिए खाना निकाला। तभी मेरे ससुर के कमरे का दरवाजा आहिस्ता से खुला और वो लाठी टेकते हुए बाहर आए। उनकी निगाहें कमजोर थीं। उन्होंने नजर उठाकर मेरी तरफ देखा और एक बहुत ही धीमी और टूटी फूटी आवाज में बोले, बहू क्या खाने का वक्त हो गया है। उनका ये सादा सा सवाल मेरे दिमाग पर हथौड़े की तरह लगा। मैंने सोचा, अच्छा तो ये है पहला कदम। अभी खाना मांग रहे हैं, कल को फरमाइशें करेंगे और फिर मेरे सर पर ही बैठ जाएंगे। मेरे अंदर का जहर एकदम से उबला और मैंने बहुत ही रूखे लहजे में जवाब दिया, जब बनेगा तो आपको मिल जाएगा, अभी तो मैं खुद खाने लगी हूँ। ये कहकर मैं उनके सामने ही कुर्सी पर बैठकर खाना खाने लगी। मैंने एक नजर उनके चेहरे पर डाली। उनकी आंखों में दुख की एक लहर सी उभरी, लेकिन फिर वो खामोशी से सर झुकाकर वापस अपने कमरे में चले गए। उनके इस तरह खामोशी से चले जाने पर मुझे गुस्सा भी आया और एक अजीब सी फतह का एहसास भी हुआ। मैंने अपनी कजन को फोन किया और उसे सारा माजरा सुनाया। उसने मेरी हिम्मत बंधाई और कहने लगी, शाबाश, तुमने बिल्कुल ठीक किया। इन लोगों को शुरू से ही हद में रखना पड़ता है, वरना ये सर पर चढ़ जाते हैं। बस अब इसी तरह डटी रहना, खुद को इन पर हावी मत होने देना। उसकी बातों ने मेरे इरादों को मजीद पुख्ता कर दिया। मैंने बचा हुआ सालन और रोटी एक प्लेट में डाली और बगैर किसी सलीके के उनके कमरे के बाहर एक छोटी मेज पर रख दी और दरवाजा खटखटाकर वापस अपने कमरे में आ गई। मैंने उन्हें आवाज देना भी गवारा न किया। मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था कि उन्होंने खाना खाया या नहीं। मेरी नजर में मैंने अपना फर्ज पूरा कर दिया था। शाम को शोहर का फोन आया तो उसने बड़ी मोहब्बत से दिन भर की रौदात पूछी और फिर अब्बा का पूछा। मेरे दिल में एक लम्हे के लिए भी कोई खौफ या पछतावा नहीं आया। मैंने बड़ी सफाई से झूठ बोला, जी वो बिल्कुल ठीक हैं। मैंने उन्हें वक्त पर खाना दे दिया था, अभी भी अपने कमरे में आराम कर रहे हैं।
शोहर मेरी आवाज में छुपे इत्मीनान से खुश हो गया और कहने लगा, मुझे मालूम था तुम सब संभालोगी, तुम बहुत अच्छी हो। उसका ये जुमला मेरे लिए तारीफ नहीं बल्कि मेरी मक्कारी की जीत का जश्न था। मैंने एक बूढ़े और लाचार शख्स पर अपनी हुक्मरानी का पहला दिन कामयाबी से मुकम्मल कर लिया था। मैं उसके चेहरे की वो मायूसी और दुख भरी निगाहें याद करके खुश हो रही थी। मैं नहीं जानती थी कि जिस रास्ते पर मैं चल पड़ी थी वो बज़ाहिर तो मुझे ताकतवर बना रहा था, लेकिन हकीकत में वो मेरी इंसानियत को दीमक की तरह चाट रहा था और मुझे एक ऐसे अंजाम की तरफ ले जा रहा था जहां मेरे पास सिवाय खसारे के कुछ नहीं बचना था। रात के अंधेरे में मैंने ससुर के कमरे के बंद दरवाजे की तरफ देखा और मेरे लबों पर एक जहरीली मुस्कुराहट फैल गई। खेल तो अभी शुरू हुआ था। अगली सुबह का सूरज मेरे लिए एक नई जंग का पैगाम लाया था। अब ये मेरा रोज का मामूल बन चुका था। मैं सुबह उठती और उसके बाद सारा घर मेरा मैदान जंग बन जाता था, जहां मेरा वाहिद मुखालिफ एक कमजोर और तन्हा बूढ़ा शख्स था। मेरी जीत इसी में थी कि मैं उसे कितना नजर अंदाज कर सकती हूँ और उसे उसकी औकात कितनी बार याद दिला सकती हूँ। मैंने उसके कमरे की तरफ जाना ही छोड़ दिया था। वो खुद ही किसी वक्त कमरे से निकलते, खामोशी से बावर्ची खाने में रखी रात की बची हुई रोटी उठाते और पानी के साथ निकलकर वापस अपने कमरे की खामोशियों में गुम हो जाते। मैं उन्हें यूं बेबसी के आलम में देखती तो मेरे अंदर का शैतान खुशी से रक्स करता। मुझे लगता कि मैंने इस अजदहे को काबू कर लिया है जिससे मेरी कजन मुझे डराती थी। मैं ये भूल चुकी थी कि वो एक इंसान है, मेरे शोहर के वालिद हैं और सबसे बढ़कर एक बुजुर्ग हैं जिनका एहतराम मुझ पर वाजिब था। मेरी आंखों पर तो अपनी अना और झूठी फतह की पट्टी बंधी हुई थी। एक दिन मेरी कजन का फोन आया। हाल अहवाल के बाद उसने मुद्दे की बात शुरू की। उसने पूछा, हाँ तो बताओ वो बूढ़ा काबू में आया या नहीं। मैंने बड़े फख्र से अपनी सारी कारस्तानियां उसे सुनाई कि किस तरह मैं उसे नजरअंदाज करती हूँ और उसे सिर्फ सूखी रोटी पर टरखा देती हूँ। वो मेरी बातें सुनकर हंसी और कहने लगी, तुम अभी बहुत भोली हो, ये तो कुछ भी नहीं, असल चीज तो जायदाद और पैसा है। क्या तुम्हें मालूम है कि तुम्हारे ससुर के नाम कितनी जमीन है और बैंक में कितना पैसा पड़ा है? उसका ये सवाल मेरे सर पर बिजली बनकर गिरा। मुझे इस बात का कतई अंदाजा नहीं था। मैंने जब अपने शोहर से बातों बातों में पूछा था तो उसने बताया था कि अब्बा ने ही सारी जिंदगी मेहनत करके सब कुछ बनाया है और वो ही सारे मामलात को देखते हैं। मेरी कजन ने मेरे जहन में एक नया जहर घोलना शुरू किया। वो बोली, देखो, शोहरों का कोई भरोसा नहीं होता। आज तुम्हारे हैं कल किसी और के हो जाएंगे। जब तक जायदाद तुम्हारे नाम नहीं होती तुम्हारी कोई हैसियत नहीं है और वो सब तो बूढ़े के नाम है। इससे पहले कि वो अपनी बेटियों के नाम कुछ कर दे या किसी और को दे दे, तुम कोशिश करो कि सब कुछ अपने शोहर के नाम मुंतकिल हो जाए और फिर अपने शोहर से अपने नाम करवा लो। उस दिन के बाद मेरे अंदर की नफरत और हकारत ने एक नई और ज्यादा खौफनाक शक्ल अख्तियार कर ली। अब मेरे ससुर मुझे सिर्फ एक बोझ नहीं बल्कि मेरी दौलत और मेरे महफूज मुस्तकबिल के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट नजर आने लगे थे। मैं जब भी उन्हें देखती तो मुझे उनका वजूद एक भारी पत्थर की तरह महसूस होता जो मेरे खजाने पर रखा हुआ था। मेरी बेरुखी अब जुल्म में बदलने लगी थी। सर्दियों के दिन थे और ठंड बढ़ती जा रही थी। एक रात उन्होंने डरते डरते मुझसे कहा, बहू बहुत सर्दी लग रही है, कमरे में हीटर लगा दूं क्या? उनका ये कहना था कि मेरे तन बदन में आग लग गई। मैंने गुस्से से कहा, क्यों मेरे शोहर क्या हराम की कमाई लाते हैं जो आप पर ऐसे फजूल खर्ची की जाए? बिजली का बिल आता है तो क्या वो आप भरेंगे? चुप करके लिहाफ लेकर पड़ जाएं, कुछ नहीं होता। मेरी आवाज इतनी ऊंची और तल्ख थी कि वो सहम कर रह गए। उनके झुर्रियों वाले चेहरे पर एक लम्हे को जो उम्मीद की चमक आई थी वो बुझ गई और वो चुपचाप अपनी लाठी घसीटते हुए कमरे में वापस चले गए। मैंने उनके कमरे का दरवाजा बंद होते देखा और एक फातिहाना मुस्कुराहट मेरे चेहरे पर नमूदार हुई। उसी रात मेरे शोहर ने घर फोन करके बताया कि उसे काम के सिलसिले में 3 दिन के लिए दूसरे शहर जाना पड़ रहा है। ये खबर मेरे लिए किसी खुशखबरी से कम नहीं थी। 3 दिन के लिए मैं उस घर की बिला शराकत गैर मालिक थी और मेरे और उस बूढ़े के बीच में कोई नहीं था। मेरे जहन में शैतानी मंसूबे बनने लगे।
میرے دل میں خوفناک خیال ابھرا کہ یہ ایک بہترین موقع ہے، ایک ایسا موقع جو شاید میری زندگی بدل سکتا ہے۔ میں اس بوڑھے سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پا سکتی تھی۔ یہ خیال بجلی کی طرح میرے ذہن میں کودا اور میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ میں نے اپنے سسر کے بند دروازے کی طرف دیکھا، جس کے پیچھے میری خوشحال زندگی کا سب سے بڑا کانٹا موجود تھا، اور مجھے لگا جیسے قسمت خود مجھے راستہ دکھا رہی تھی۔ شوہر کی گاڑی نظروں سے اوجھل ہوتے ہی میرے اندر جیسے کسی نے آزادی کا نغارہ بجا دیا تھا۔ گھر کی خاموشی اب مجھے کھا نہیں رہی تھی، بلکہ ایک سکون بخش موسیقی کی طرح محسوس ہو رہی تھی۔ کوئی روک ٹوک نہیں، کوئی ذمہ داری نہیں، کوئی بوجھ نہیں۔ میں نے ایک گہرا سانس لیا اور اپنے آپ سے کہا، اب تم اس گھر کی واحد حاکم ہو۔ میرے ذہن میں وہ خوفناک خیال جو رات کو ابھرا تھا اب ایک مکمل اور واضح منصوبے کی شکل اختیار کر چکا تھا۔ یہ 3 دن میرے لیے ایک سنہری موقع تھے، اس بوڑھے کو یہ احساس دلانے کا کہ اس گھر میں اس کی حیثیت ایک پالتو جانور سے زیادہ نہیں، جسے جب چاہا کھانا دیا اور جب چاہا بھوکا چھوڑ دیا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں اسے بھوکا رکھوں گی۔ میں جانتی تھی کہ وہ بہت کمزور اور بوڑھا ہے، وہ خود سے اٹھ کر اپنے لیے ایک گلاس پانی تک نہیں بھر سکتا تھا۔ کھانا بنانا تو بہت دور کی بات تھی۔ باورچی خانے میں جو کچھ پڑا تھا وہ بھی میں نے چھپا دیا تھا، تاکہ اگر وہ ہمت کر کے باہر نکلے بھی تو اسے کھانے کے لیے کچھ نہ ملے۔ میرے دل میں رحم یا ترس نام کی کوئی چیز باقی نہیں رہی تھی۔ میری نظروں کے سامنے صرف اور صرف وہ جائیداد گھوم رہی تھی جس پر وہ سانپ بن کر بیٹھا ہوا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ بھوک اور بے بسی اسے اندر سے توڑ کر رکھ دے گی، شاید وہ بیمار پڑ جائے اور میری جان ہمیشہ کے لیے چھوٹ جائے۔ پہلا دن میں نے صبح کوئی ناشتہ نہیں بنایا، میں خود بھی بھوکی رہی تاکہ کوئی آہٹ سن کر اسے یہ گمان نہ ہو کہ گھر میں کوئی موجود ہے۔ دوپہر تک میں نے انتظار کیا، اس کے کمرے سے کوئی آواز نہیں آئی۔ شاید وہ یہ سوچ کر صبر کر رہا تھا کہ میں سو رہی ہوں یا کسی کام میں مصروف ہوں۔ جب مجھے یقین ہو گیا کہ وہ بھوک سے نڈھال ہو چکا ہوگا تو میں نے ایک انتہائی ظالمانہ قدم اٹھایا۔ میں نے اپنا لباس تبدیل کیا، پرس اٹھایا اور گھر کے بیرونی دروازے کو باہر سے تالا لگا کر اپنی ماں کے گھر یعنی اپنے میکے کی طرف روانہ ہو گئی۔ میں نے ایک بار پھر مڑ کر اس بند دروازے کی طرف نہیں دیکھا جس کے پیچھے ایک بے بس اور لاچار بوڑھا شخص میری راہ دیکھ رہا تھا۔ میں یہ بات اچھی طرح جانتی تھی کہ میں اسے قید خانے میں بند کر کے جا رہی تھی، ایک ایسی قید جہاں نہ کھانا تھا، نہ پانی اور نہ ہی کوئی مدد کو آنے والا۔ میرے دل میں ثقافیت اور بے حسی کا راج تھا۔ میں نے اپنے ذہن کو یہ کہہ کر مطمئن کر لیا کہ میں کون سا اسے اپنے ہاتھ سے مار رہی ہوں، اگر اسے کچھ ہو بھی گیا تو کوئی مجھ پر الزام نہیں لگا سکتا۔ میکے پہنچ کر میں ایسے ظاہر ہوئی جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ میں اپنی ماں اور بہنوں کے ساتھ ہنسی مذاق کرتی رہی، اچھے اچھے کھانے کھاتی رہی، لیکن میرے ذہن کے کونے میں وہ گھر اور اس میں قید وہ بوڑھا شخص موجود تھا۔ ہر چند گھنٹوں بعد میرے دل میں خیال آتا کہ وہ کس حال میں ہوگا، کیا کر رہا ہوگا، لیکن پھر میری کزن کی باتیں اور جائیداد کی لالچ اس خیال پر حاوی ہو جاتی اور میں اپنی بے فکری میں مگن ہو جاتی۔ رات کو شوہر کا فون آیا، اس نے پوچھا کہ گھر میں سب کیسا ہے۔ میں نے بڑی آسانی سے جھوٹ بول دیا، جی سب ٹھیک ہے، میں گھر پر ہی ہوں، ابا جی بھی اپنے کمرے میں آرام کر رہے ہیں، میں نے انہیں کھانا دے دیا تھا۔ میرا دل ایک لمحے کے لیے بھی نہیں کانپا۔ میں نے اس سے باتیں کرتے ہوئے ٹیلی ویژن کی آواز تھوڑی اونچی کر دی تاکہ اسے لگے کہ میں گھر میں ہی موجود ہوں۔ شوہر میری باتوں سے مطمئن ہو گیا۔ ماں نے جب رات کو رکنے کا کہا تو میں نے فوراً حامی بھر لی۔ میرے منصوبے کا یہ دوسرا حصہ تھا۔ ایک دن کی بھوک شاید وہ برداشت کر جاتا، لیکن 2 دن کی بھوک اور پیاس اس ایک ضعیف انسان کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتی تھی۔ میں ایک پرسکون نیند سونا چاہتی تھی، یہ جانتے ہوئے کہ مجھ سے کئی میل دور ایک شخص بھوک اور تکلیف میں مبتلا ہے اور اس کی اس حالت کی ذمہ دار میں خود تھی۔ میرے اندر کا انسان مر چکا تھا اور اس کی جگہ ایک ایسی لالچ اور بے حس عورت نے لے لی تھی جسے اپنی دولت کے آگے کسی کی جان کی بھی پرواہ نہیں تھی۔ میں سو گئی اس اطمینان کے ساتھ کہ کل صبح میں گھر واپس جاؤں گی تو شاید مجھے کوئی خوشخبری ہی سننے کو ملے گی، ایک ایسی خبر جو مجھے اس بوجھ سے ہمیشہ کے لیے آزاد کر دے گی۔ اگلی صبح میں بڑے اطمینان اور ایک سرد مہر خوشی کے ساتھ اپنے میکے سے سسرال کے لیے روانہ ہوئی۔
پوری رات ایک بار بھی میرے دل میں اس بوڑھے شخص کے لیے رحم کا کوئی جذبہ پیدا نہیں ہوا۔ اس کے برعکس میں یہ سوچ کر خوش ہو رہی تھی کہ اب تک بھوک اور پیاس نے اس کا کیا حال کر دیا ہوگا۔ میرے ذہن میں فتح کی شادیانے بج رہے تھے۔ میں نے سوچا کہ آج جب میں گھر پہنچوں گی تو وہ بستر پر پڑا سسک رہا ہوگا، مجھ سے بھیک مانگے گا اور تب میں اسے اس کی اوقات یاد دلاؤں گی۔ یہ خیالات مجھے ایک عجیب سی لذت اور طاقت کا احساس دلا رہے تھے۔ میں نے جان بوجھ کر دوپہر تک کا وقت اپنے میکے میں ہی گزارا کہ اس کی بھوک کی شدت اور تکلیف میں مزید اضافہ ہو سکے۔ جب میں گھر کے قریب پہنچی تو میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، لیکن یہ خوف کی وجہ سے نہیں بلکہ انجام دیکھنے کے اشتیاق کی وجہ سے تھی۔ میں نے باہر سے تالا کھولا اور دھڑکتے دل کے ساتھ گھر میں داخل ہوئی۔ اندر موت جیسا سناٹا تھا۔ ایک لمحے کے لیے میرے دل میں خیال آیا کہ کہیں وہ مر تو نہیں گیا، اور اس خیال کے ساتھ ہی میرے چہرے پر ایک مسکراہٹ پھیل گئی۔ اگر ایسا ہو جاتا تو میرا کام کتنا آسان ہو جاتا۔ میں نے بلند آواز میں کہا، ابا جی میں واپس آ گئی ہوں۔ کوئی جواب نہیں آیا۔ میں دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی ہوئی اس کے کمرے کی طرف بڑھی۔ دروازہ اندر سے بند نہیں تھا۔ میں نے ہلکا سا دھکا دیا اور دروازہ چڑچڑاہٹ کے ساتھ کھل گیا۔ اندر کا منظر میری توقعات کے عین مطابق تھا۔ وہ اپنے بستر پر ایک کمزور اور بے جان سے وجود کی طرح پڑا ہوا تھا۔ اس کا چہرہ زرد اور ہونٹ خشک تھے۔ اس کی آنکھیں چھت کو گھور رہی تھیں۔ مجھے دیکھ کر اس نے بامشکل پہلو بدلا۔ اس کی حالت دیکھ کر مجھے یقین ہو گیا کہ میرا منصوبہ کامیاب رہا ہے۔ وہ مجھے دیکھ کر اٹھنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن کمزوری کی وجہ سے اٹھ نہیں پایا۔ اس کی آنکھوں میں گہری مایوسی اور دکھ تھا۔ وہ ایک بہت ہی نحیف آواز میں بولا، بہو تم بغیر بتائے چلی گئی تھی۔ اگر مجھے بتا دیتی تو میں اپنے کھانے کا کوئی نہ کوئی بندوبست کر لیتا۔ اس کے لہجے میں غصہ نہیں، صرف ایک شکوہ تھا، ایک بے بسی تھی، لیکن میرے لیے اس کا یہ شکوہ بھی ناقابل برداشت تھا۔ میرے اندر کا سارا زہر ایک ساتھ ابل پڑا۔ میں نے انتہائی حقارت سے کہا، کیوں؟ میں نے نہیں بتایا تو کیا ہوا؟ ایک دن کھانا نہیں کھایا تو کون سا تمہاری جان نکل گئی ہے؟ میں کیا تمہاری نوکر ہوں جو ہر وقت تمہاری خدمت میں لگی رہوں اور کہیں آ جا بھی نہ سکوں؟ میری تیز اور زہریلی آواز سن کر وہ خاموش ہو گیا۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں جیسے وہ میری صورت دیکھنا ہی نہ چاہتا ہو۔ پھر کچھ دیر بعد اس نے آہستہ سے کہا، نہیں بہو، میری جان تو اللہ نے بچا لی۔ کل دوپہر کو پڑوسیوں کا بچہ خیرات کی کھیر دینے آ گیا تھا۔ میں نے وہی کھا کر گزارا کر لیا تھا۔ یہ سننا تھا کہ میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میرا سارا منصوبہ، میری ساری محنت، میری ساری فتح، سب کچھ ایک لمحے میں خاک میں مل گیا تھا۔ کوئی اور باہر والا میرے کھیل میں مداخلت کر گیا تھا۔ مجھے اپنے سسر پر نہیں بلکہ ان پڑوسیوں پر شدید غصہ آیا تھا جنہوں نے وقت پر کھیر بھیج کر میرا سارا منصوبہ تباہ کر دیا تھا۔ میرے دماغ میں خون دوڑنے لگا۔ میں نے سوچا، ان لوگوں کو کیا ضرورت تھی ہمدردی دکھانے کی؟ یہ میرے گھر کا معاملہ تھا۔ اچھا ہوتا یہ بوڑھا ایک دن اور بھوکا رہ لیتا تو اس کی عقل ٹھکانے آ جاتی اور اسے پتہ چل جاتا کہ اس گھر میں اس کی کیا حیثیت ہے۔ میں غصے سے پیر پٹکتی ہوئی باورچی خانے میں آ گئی۔ میرے اندر کی آگ ٹھنڈی ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ مجھے اپنی شکست محسوس ہو رہی تھی۔ مجھے لگ رہا تھا کہ اس بوڑھے نے اور اس کے ہمدرد پڑوسیوں نے مل کر مجھے ہرایا ہے۔ میں نے برتن زور زور سے پٹکنے شروع کر دیے۔ میری آنکھوں کے سامنے اب صرف ایک ہی مقصد تھا، اس شخص کو سبق سکھانا، اور اب کی بار میں یہ یقینی بنانا چاہتی تھی کہ کوئی باہر والا مداخلت نہ کر سکے۔ اس کی بھلائی چاہنے والے ہر راستے کو بند کرنا اب میرا نیا منصوبہ تھا۔ میں نے تہیہ کر لیا کہ اب میں اس کی زندگی اتنی مشکل بنا دوں گی کہ وہ خود موت کی دعا مانگنے پر مجبور ہو جائے گا۔ پڑوسیوں کی بھیجی ہوئی کھیر نے میرے دل میں جو آگ لگائی تھی وہ بجھنے کی بجائے ایک ایسے آتش فشاں میں تبدیل ہو گئی تھی جو کسی بھی لمحے پھٹنے کو تیار تھا۔ مجھے یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ صرف نظر انداز کرنے اور بھوکا رکھنے سے کام نہیں چلے گا۔ یہ بوڑھا میری سوچ سے زیادہ سخت جان تھا اور اس سے بھی بڑھ کر اس کے ہمدرد موجود تھے جو میرے منصوبے میں رکاوٹ بن سکتے تھے۔ میری کزن کی باتیں میرے کانوں میں گونج رہی تھی، خاص طور پر جائیداد اور دولت کے متعلق اس کی وارننگ۔ مجھے اب ہر گزرتے لمحے کے ساتھ یہ خوف ستانے لگا تھا کہ کہیں میرے سسر اپنی بیٹیوں کو بلا کر سب کچھ ان کے نام نہ کر دیں، یا اس سے بھی برا
कोई नई वसीयत ना लिखवा दें जिसमें मेरा और मेरे शोहर का कोई हिस्सा ना हो। ये खौफ अब मुझ पर एक जुनून की तरह सवार हो चुका था। मुझे मेरे ससुर अब एक बूढ़े लाचार इंसान नहीं बल्कि एक शातिर और अयार दुश्मन नजर आते थे, जो किसी भी वक्त मेरी जिंदगी भर की खुशियों पर पानी फेर सकता था। मेरे शोहर की वापसी में अब सिर्फ एक दिन बाकी था और मुझे उस एक दिन में कुछ ऐसा करना था जो इस मसले को हमेशा के लिए जड़ से उखाड़ फेंके। मेरे अंदर की औरत मर चुकी थी और उसकी जगह एक ऐसी शिकारन ने ले ली थी जो अपने शिकार को हर कीमत पर ज़ेर करना चाहती थी। मैंने अपनी कजन को दोबारा फोन किया और उसे अपनी नाकामी और गुस्से के बारे में बताया। उसने मेरी बात सुनी और फिर एक ऐसी बात कही जिसने मेरे इरादों को मजीद शैतानी बना दिया। वो बोली, तुम पागल हो जो उस पर वक्त जाया कर रही हो। शोहरों का कोई पता नहीं होता कि वो कब बदल जाते हैं। जो जायदाद नाम होगी तो शोहर दूसरी शादी नहीं कर सकेगा। तुम उस बूढ़े को इतना मजबूर और लाचार कर दो कि वो खुद ही इस घर से जाने का फैसला कर ले, या फिर उसने अपनी बात अधूरी छोड़ दी, लेकिन मैं उसका मतलब अच्छी तरह समझ गई थी। उसके इस अधूरे जुमले ने मेरे जहन में तबाही का एक मुकम्मल नक्शा बना दिया था। अब मेरी हिकमत अमली बदल चुकी थी। अब मुझे उसे सिर्फ तकलीफ नहीं देनी थी बल्कि उसकी रूह को तोड़ना था, उसकी हिम्मत को खत्म करना था। उसे ये एहसास दिलाना था कि वो इस दुनिया में बिल्कुल अकेला और बेयारो मददगार है। मैंने फैसला किया कि मैं उसे अब खाने पीने की हर चीज से महरूम कर दूंगी। उस दिन दोपहर को कमजोरी से चूर मेरे ससुर अपनी लाठी टेकते हुए आहिस्ता से बावर्ची खाने में आए। शायद कल की भूख और आज की उम्मीद उन्हें यहाँ तक खींच लाई थी। उन्होंने कांपते हाथों से फ्रिज का दरवाजा खोला। फ्रिज की रोशनी में मुझे उनका जर्द चेहरा और अंदर को धसी हुई आंखें साफ नजर आ रही थी। उन्होंने अंडे वाले खाने से एक अंडा उठाने के लिए अपना हाथ बढ़ाया। ये एक छोटा सा अंडा शायद उनके लिए जिंदगी की अलामत था, एक ऐसी उम्मीद कि वो अपने जिस्म को कुछ तवानाई दे सकेंगे। लेकिन मैं एक उकाब की तरह उन पर नजर रखे हुए थी। जैसे ही उनकी उंगलियां अंडे से टच हुई, मैं झपट कर आगे बढ़ी और उनके हाथ से वो अंडा छीन लिया। मेरा लम्स इतना सख्त और मेरा अंदाज इतना वहशियाना था कि वो डर कर 2 कदम पीछे हट गए। मैंने अंडा हाथ में पकड़कर उनकी आंखों में आंखें डालकर हुर्रा कर कहा, ये क्या हो रहा है? क्या ये कोई खैरात खाना है? मेरा शोहर तुम्हारे लिए हराम की कमाई नहीं कमाता जो तुम ऐसे ही ऐश करते फिरो। एक अंडे को मैंने ऐश का नाम दिया था और उसकी आंखों में बेबसी और हैरत की एक नई दुनिया आबाद थी। वो शायद ये सोच भी नहीं सकते थे कि उनकी बहू उनके साथ ऐसा सलूक भी कर सकती है। मैंने उनकी बेबसी की कोई परवाह न की और बावर्ची खाने में पड़ी कल की सूखी और रखड़ी हुई रोटी का एक टुकड़ा उठाया और उसे एक प्लेट में फेंक कर उनके आगे कर दिया। साथ में गिलास पानी रख दिया और हुक्म दिया, जाओ इसी से गुजारा करो और आइंदा मेरी इजाजत के बगैर बावर्ची खाने में कदम रखने की हिम्मत न करना। वो खामोशी से वो प्लेट उठाकर अपने कमरे में चले गए। उनके कदमों में अब लड़खड़ाहट पहले से कहीं ज्यादा थी। मैंने उन्हें जाते हुए देखा और मेरे दिल को एक ठंडक सी पहुंची। लेकिन मेरा इंतकाम अभी पूरा नहीं हुआ था। अगला दिन मेरे शोहर की वापसी का दिन था। ये मेरे पास आखिरी मौका था। मैंने फैसला किया कि आज उसे रोटी का वो सूखा टुकड़ा भी नहीं मिलेगा। आज वो सिर्फ हवा और पानी पर जिंदा रहेगा। अगर वो रह सका तो। मैं सारा दिन अपने कमरे में बंद रही। मैंने टेलीविजन की आवाज इतनी ऊंची कर ली कि मुझे बाहर की कोई आहट सुनाई ना दे। वो सारा दिन अपने कमरे में ही रहे, न बाहर निकले, न कोई आवाज दी। मेरे दिल में एक बार भी ये ख्याल नहीं आया कि जाकर देखूं कि वो किस हाल में हैं। मैंने एक दफा भी जाकर नहीं देखा कि वो जिंदा हैं या मर गए। मैं दिल ही दिल में सोच रही थी कि अगर वो मर गया हो तो सबसे अच्छा होगा। मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा कांटा हमेशा के लिए निकल जाएगा और मैं अपने शोहर के साथ इस घर और जायदाद पर सुकून से राज करूंगी। मैं बस रात का इंतजार कर रही थी, इस खबर का इंतजार कर रही थी जो मेरी रोशन मुस्तकबिल की जमानत बनने वाली थी। रात गहरी होती जा रही थी और घर की खामोशी अब मेरे असाब पर सवार हो रही थी। मेरे शोहर की आमद का वक्त करीब था
और मेरा दिल अजीबो गरीब वसवसों की आमद जगह बना हुआ था। मैं अपने घर में बंद किसी शिकारी की तरह कान लगाए बैठी थी कि कब मेरे ससुर के कमरे से कोई आहट आए, कोई करहाने की आवाज, कोई मदद की पुकार। लेकिन वहाँ मुकम्मल सकूत था। ये सकूत एक तरफ तो मुझे मेरे मंसूबे की कामयाबी की नवीद सुना रहा था, लेकिन दूसरी तरफ मेरे अंदर एक अनजाना सा खौफ भी पैदा कर रहा था कि अगर वो सच में मर गया तो मैं अपने शोहर का सामना कैसे करूंगी, मैं क्या जवाब दूंगी। मैंने अपने जहन में कई झूठे बहाने और कहानियां तैयार कर ली थी। मैं खुद को हर तरह से बेकसूर साबित करने के लिए पूरी तरह तैयार थी। तभी बाहर मरकजी दरवाजे पर गाड़ी रुकने की आवाज आई। मेरा शोहर आ गया था। मैंने जल्दी से उठकर खुद को आईने में देखा। अपने चेहरे पर एक थकी हुई और मासूम सी बीवी वाले तासुरात सजाए और दरवाजे की तरफ भागी। मैंने मुस्कुराकर उसका इस्तकबाल किया, लेकिन मैं ये देखकर हैरान रह गई कि उसका चेहरा खुशी से किसी चांद की तरह दमक रहा था। उसकी आंखों में एक ऐसी चमक थी जो मैंने पहले कभी नहीं देखी थी। वो बहुत ज्यादा खुश था। उसने अंदर आते ही मुझे अपने बाजुओं में भर लिया और घुमा दिया और ऊंची आवाज में बोला, मुबारक हो, हमारी तो जैसे जिंदगी ही बदलने वाली है। मैं कुछ समझ ना सकी। मैंने सोचा शायद दफ्तर में उसे कोई बहुत बड़ी तरक्की मिल गई है। मेरे दिल में भी लालच की एक नई लहर जागी। मैंने उसे कुरेदते हुए पूछा, ऐसी क्या बात है, मुझे भी तो बताओ, आखिर ऐसी कौन सी खुशखबरी है। वो मुझे सोफे पर बिठाकर खुद मेरे पास बैठ गया और मेरा हाथ अपने हाथों में लेकर बोला, तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। मैं बहुत खुश हुई कि न जाने क्या खुशखबरी है, लेकिन जब शोहर ने खुशखबरी सुनाई तो वो सुनकर मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। उसने बताया कि मेरे अब्बा ने कुछ अर्सा पहले एक जगह लॉटरी का टिकट लिया हुआ था और अब्बा ने उस पर मेरा नाम लिखवाया था। वो अक्सर अपनी किस्मत आजमाते रहते थे, लेकिन कभी कुछ निकला नहीं। लेकिन आज आज मुझे दफ्तर में फोन आया कि अब्बा के नाम करोड़ों रुपए का इनाम निकला है। करोड़ों का इनाम, ये लफ्ज मेरे कानों में किसी धमाके की तरह बजे। एक लम्हे के लिए मुझे सांस लेना भी भूल गया। मेरी आंखों के सामने दौलत के अंबार लग गए। वो सब कुछ जिसके लिए मैंने इतने मंसूबे बनाए थे, इतनी नफरत पाली थी, वो सब कुछ अब एक ही झटके में मुझे मिलने वाला था। मैं खुशी से चीखना चाहती थी, लेकिन फिर मेरे शोहर ने अगला जुमला कहा और मेरी सारी खुशी एक बर्फ की सील में तब्दील हो गया। उसने कहा, वो इनाम हमें सिर्फ तभी मिल सकता है जब अब्बा के पास मौजूद वो असली टिकट हम उनको जमा करवाएंगे। अब्बा ने वो टिकट अपनी डायरी में संभाल कर रखा था और उनसे वो टिकट लेते हैं। ये सुनना था कि मेरे पैरों तले वाकई जमीन नहीं रही। वो टिकट उस बूढ़े के पास है जिसे मैं पिछले 2 दिन से भूखा प्यासा मारने की कोशिश कर रही थी। वो बूढ़ा जो अपने कमरे में मौत की सी खामोशी में पड़ा था। एकदम से वो खामोशी जो मुझे कामयाबी की अलामत लग रही थी, अब किसी खतरे के अलार्म की तरह मेरे कानों में गूंजने लगी। जिस शख्स की मौत की मैं दुआ कर रही थी, अब उसकी जिंदगी मेरी सबसे बड़ी जरूरत बन गई थी। मेरा शोहर खुशी से अब्बा अब्बा पुकारता हुआ उनके कमरे की तरफ भागा और मेरा दिल धक धक करने लगा। मैं सूरत हाल समझने से कासिर थी कि अब क्या होगा। मैं डरते डरते उसके पीछे चली। जैसे ही मेरा शोहर मेरे ससुर के कमरे में गया तो ससुर बेसुध पड़ा हुआ था। कमरे में एक अजीब सी ठंडक और वहशत थी। मेरे शोहर ने आगे बढ़कर उन्हें हिलाया, अब्बा उठे, अब्बा देखें, मैं आपके लिए क्या खबर लाया हूँ। लेकिन वो वजूद साकित था। मेरे शोहर ने उन्हें झिंझोड़ा और चीख कर पुकारा तो पता चला कि ससुर का इंतकाल हो चुका था। मैं फटी फटी निगाहों से बस ससुर की लाश को देख रही थी। मेरे कानों में मेरे शोहर की चीखें गूंज रही थीं, लेकिन मेरे जहन में सिर्फ एक ही बात चल रही थी, करोड़ों का इनाम, वो टिकट, सब खत्म हो गया। मेरा शोहर अपने बाप से बहुत मोहब्बत करता था। वो उनकी वफात पर निढाल हो गया। रोते रोते उसने मुझसे पूछा कि मैंने आखिरी दफा ससुर को कब देखा था। ये मेरी जिंदगी का फैसला कुन लम्हा था जब सच बोलकर शायद अपने गुनाह का बोझ हल्का कर सकती थी, लेकिन लालच और खौफ ने मेरी जुबान पर कब्जा कर लिया था। मैंने आंसू बहाते हुए झूठ का सहारा लिया और कहा, अभी दोपहर में ही तो मैंने उन्हें अपने हाथ से खाना दिया था, तब तो वो बिल्कुल ठीक थे। मैंने ये झूठ इसलिए बोला क्योंकि मैं जानती थी कि एक मुर्दा उठकर थोड़ी सच बता सकता था। मैं उस वक्त ये नहीं जानती थी कि मुर्दे सच नहीं बोलते, लेकिन सच्चाई को जिंदा रहने के लिए
मुर्दों के गवाहों की जरूरत नहीं होती। मेरे ससुर की लाश के करीब खड़े होकर बोला गया। वो झूठ मेरी रूह पर एक ऐसे काले दाग की तरह सख्त हो गया था जिसे अब शायद कोई चीज मिटा नहीं सकती थी। मेरे शोहर ने मेरी बात पर यकीन कर लिया। वो यकीन कैसे भी ना करता, उसने तो मुझसे हमेशा ही मोहब्बत की थी। उसके वहमो गुमान में भी ये बात नहीं आ सकती थी कि उसकी बीवी एक कातिल हो सकती है। उस रात घर में कयामत का समा था। रिश्तेदारों को फोन किए गए। मेरी नंदे रोती पीटती अपने बाप के घर पहुंच गईं। हर तरफ आहो बकात और गम का माहौल था और मैं सारे ड्रामे की मरकजी किरदार मगरमच्छ के आंसू बहाती हुई सबको तसल्लियां दे रही थी। हर कोई मेरे सब्र और मेरी खिदमत की तारीफ कर रहा था। आने जाने वाले लोग मेरे शोहर से कहते कि तुम खुशकिस्मत हो जो तुम्हें ऐसी बीवी मिली जिसने तुम्हारे बाप की इतनी खिदमत की। हर तारीफ का लफ्ज मेरे मुंह पर एक तमाचे की तरह लगता, लेकिन मैं अपने चेहरे पर मस्कीनी और गम के तासुरात सजाए रखती। मेरा असल गम तो कुछ और था। जब सब लोग मेरे ससुर की मौत पर रो रहे थे तो मैं अपने दिल में उन करोड़ रुपयों के जाया हो जाने का मातम कर रही थी। तीसरे दिन जब ज्यादातर रिश्तेदार जा चुके थे और मेरा शोहर भी कुछ देर के लिए कब्रिस्तान गया हुआ था, मैंने मौके गनीमत जाना और चुपके से अपने ससुर के कमरे में घुस गई। मैंने दरवाजा अंदर से बंद कर लिया और एक जुनूनी की तरह तलाशी शुरू कर दी। मैंने उनकी अलमारी का हर कोना देखा, उनके बिस्तर के गद्दे के नीचे टटोला, उनकी पुरानी किताबों का एक एक वर्क उलट कर देखा। मुझे उनकी डायरी मिल गई जिसमें उसके अंदर टिकट मौजूद नहीं था। मैंने डायरी को गुस्से से जमीन पर पटक दिया। मैं पागलों की तरह हर दराज, हर संदूक और हर चीज को उलट पुलट कर रही थी। मैं उस शख्स की मौत की जिम्मेदार नहीं थी, लेकिन मुझे उसके सामान को छूते हुए जरा भी शर्मिंदगी या खौफ का एहसास नहीं हो रहा था। मेरी आंखों पर तो दौलत की ऐसी पट्टी बंधी थी कि मुझे और कुछ दिखाई ही नहीं दे रहा था। घंटों की तलाशी के बाद भी जब वो टिकट ना मिला तो मैं थक हार कर वहीं फर्श पर बैठ गई। मेरा दिल मायूसी की गहराइयों में डूब रहा था। करोड़ों रुपए मेरे हाथ आकर चले गए थे और मैं कुछ भी नहीं कर सकी थी। ये मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी नाकामी थी। ससुर की मौत के बाद वो लॉटरी का टिकट भी हमेशा के लिए जाया हो गया, क्योंकि टिकट नामालूम कहाँ था और उसके बगैर लॉटरी नहीं मिल सकती थी। लेकिन मेरे दुखों का सिलसिला अभी यहीं खत्म नहीं हुआ था। कुछ दिन बाद मेरे ससुर के वकील का फोन आया। उसने बताया कि वो मरहूम की वसीयत के सिलसिले में हम सबसे मिलना चाहते हैं। मेरे दिल में उम्मीद की एक आखिरी किरण जागी। मैंने सोचा चलो लॉटरी नहीं मिली तो क्या हुआ, ये घर जमीन और बैंक में मौजूद रकम तो है ना। यही करोड़ों की जायदाद थी। मैं अपने शोहर और नंदों के साथ वकील के दफ्तर पहुंची। वकील ने हम सबसे ताज़ियत की और फिर लिफाफा खोलकर वसीयत पढ़ना शुरू की। उसने जो बताया उसे सुनकर एक बार फिर मेरे पैरों तले से जमीन खिसक गई। वकील ने बताया कि मेरे ससुर ने अपनी वफात से 6 माह कबल ही अपनी वसीयत में तब्दीली करवा दी थी। उन्होंने अपनी कुल जायदाद का आधा हिस्सा शहर के सबसे बड़े यतीम खाने के नाम कर दिया था। ये सुनकर मेरी नंदे तो अपने बाप की सखावत पर उन्हें दुआएं देने लगी, लेकिन मेरे सीने पर जैसे कोई सांप लौट गया था। आधी जायदाद, जिस दौलत के लिए हमने इतना बड़ा गुनाह किया था, वो अब आधी रह गई थी। मेरा दिमाग सुन्न हो चुका था। मैं उसी गम में थी कि मेरी सारी मेहनत, सब कुछ आधा रह गया। मैं सोच रही थी कि शायद अब मेरी जिंदगी का बुरा वक्त खत्म हो गया है। शायद अब मुझे उसी आधी दौलत पर ही गुजारा करना पड़ेगा। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मेरी असल जिंदगी की तबाही तो अभी शुरू होनी थी। मेरी किस्मत में एक ऐसा और तूफान लिखा था जो मेरी बच्ची कुची जिंदगी को भी बहा कर ले जाने वाला था। दिन गुजरते जा रहे थे, लेकिन हमारे घर पर छाई गम और मायूसी की चादर मजीद गहरी होती जा रही थी। लॉटरी का इनाम और आधी जायदाद हाथ से जाने का गम मुझे अंदर ही अंदर खाए जा रहा था। मेरा शोहर अपने बाप की नागहानी मौत के सदमे से बाहर नहीं आ पा रहा था। वो अक्सर घंटों अपने वालिद के कमरे में चुपचाप बैठा रहता, उनकी चीजों को देखता रहता और कभी कभी बिना आवाज के रोता रहता। मैं उसके पास जाकर उसे तसल्ली देने की कोशिश करती, लेकिन मेरे अल्फाज खोखले और मेरी हमदर्दी झूठी होती थी। शायद इसलिए उस पर कोई असर नहीं होता था। हमारे दरमियान एक अनजानी सी खलीज हाइल हो गई थी। वो मुझसे बात तो करता था, लेकिन उसकी आंखों में मेरे लिए वो पहली जैसी मोहब्बत और गर्मजोशी नहीं रही थी। मैं अपनी इस हालत पर कुढ़ती रहती। मुझे लगता था
کہ میں نے جو کچھ بھی کیا اسی شخص کے مستقبل کو محفوظ بنانے کے لیے کیا تھا۔ اسے میری قربانیوں کا کوئی احساس ہی نہیں تھا۔ میں اب بھی اپنے کزن سے فون پر بات کرتی تھی اور وہ مجھے دلاسا دیتی کہ مرد ایسے ہی ہوتے ہیں، کچھ دن میں سب بھول بھال کر تمہارے پاس آ جائے گا، تم بس صبر کرو اور خود کو مظلوم ظاہر کرتی رہو۔ ایک دن جب میں باورچی خانے میں کام کر رہی تھی تو میرا شوہر میرے سسر کے کمرے سے کچھ پرانی کتابیں اور کاغذات اٹھا لایا۔ اس نے کہا کہ میں ان میں سے ضروری کاغذات الگ کر کے باقی چیزوں کو ٹھکانے لگا دوں۔ اس کی آواز میں گہرا دکھ تھا۔ میں نے سر ہلا دیا اور اس کے جانے کے بعد کاغذات کے اس ڈھیر کو دیکھنے لگی۔ زیادہ تر پرانے خطوط، رسیدیں اور کتابیں تھیں۔ میں بے دلی سے انہیں ایک طرف رکھ رہی تھی کہ میری نظر ایک پرانے صندوق پر پڑی جو میرے سسر ہمیشہ اپنے سرہانے رکھتے تھے۔ میرے شوہر نے شاید اسے کھول کر نہیں دیکھا تھا۔ میرے دل میں ایک تجسس کی لہر اٹھی۔ میں نے سوچا کہ کیا خبر وہ لاٹری کا ٹکٹ اسی میں پڑا ہو۔ میں نے جلدی سے اٹھ کر وہ صندوق کھولا اور اس میں کچھ پرانی تصویریں، ایک تسبیح اور کچھ کاغذات تھے۔ میں مایوسی سے انہیں الٹ پلٹ رہی تھی کہ میری نظر ایک بند لفافے پر پڑی۔ اس پر کانپتے ہوئے ہاتھوں سے لکھا تھا میرے بیٹے کے نام۔ میرا دل زور سے دھڑکا۔ ایک انجانے خوف نے مجھے گھیر لیا۔ میں نے سوچا کہ اسے کھول کر پڑھوں لیکن مجھ میں ہمت نہ ہوئی۔ میں نے وہ خط اٹھایا اور اپنے شوہر کے پاس لے گئی۔ میں اسے دکھانا چاہتی تھی کہ میں کتنی ایماندار ہوں کہ مجھے جو کچھ ملا میں اس کے پاس لے آئی۔ میرا شوہر اس وقت اپنے باپ کی تصویر دیکھ رہا تھا۔ اس نے میرے ہاتھ سے وہ لفافہ لیا اور اس پر اپنے باپ کی لکھائی دیکھ کر اس کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے لفافے کو کھولا اور اس میں سے ایک خط نکلا۔ وہ ٹیڑھی میڑھی اور کمزور لکھائی تھی، ایسی لکھائی جیسے کسی نے آخری ہمت جمع کر کے لکھی ہو۔ میرا شوہر وہ خط پڑھنے لگا اور میں اس کے چہرے کے تاثرات کو دیکھنے لگی۔ جیسے جیسے وہ پڑھتا جا رہا تھا اس کے چہرے کا رنگ بدلتا جا رہا تھا۔ اس کے ماتھے پر پسینہ آ گیا، اس کے ہاتھ کانپنے لگے اور اس کی آنکھوں میں وہ جو دکھ اور اداسی تھی اس کی جگہ آہستہ آہستہ ناقابل یقین حیرت، پھر شدید غصہ اور آخر میں ایک برف جیسی سرد نفرت نے لے لی تھی۔ اس نے ایک بار پھر خط پڑھا، پھر دوبارہ پڑھا۔ اس کی سانسیں تیز ہو رہی تھیں۔ جب اس نے خط پڑھ کر ختم کیا تو اس نے اپنی نظریں اٹھائیں اور میری طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں جو میں نے دیکھا وہ میری روح تک کو فنا کر گیا۔ ان میں میرے لیے وہ محبت نہیں تھی جس کی میں عادی تھی، ان میں میرے لیے وہ عزت نہیں تھی جو میرا مان تھی۔ ان آنکھوں میں میرے لیے صرف اور صرف حقارت تھی، ایک ایسی شدید نفرت جیسے کوئی انسان کسی زہریلے سانپ کو دیکھتا ہے۔ اس کی نظریں کس قدر تیز دھار خنجر کی طرح میرے وجود میں اتر رہی تھیں اور مجھے اپنا آپ ٹکڑوں میں بٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے کچھ نہیں کہا، بس مجھے اسی نظر سے دیکھتا رہا اور اس کی یہ خاموشی کسی بھی طوفان سے زیادہ خوفناک تھی۔ مجھے لگا جیسے وقت رک گیا ہے اور میری زندگی کا فیصلہ سنایا جانے والا ہے۔ میرے شوہر کی وہ خاموش اور نفرت بھری نگاہیں مجھ پر کسی تیزاب کی طرح پڑ رہی تھیں۔ میں نے کچھ بولنے کے لیے منہ کھولا لیکن میرے حلق میں الفاظ جیسے کانٹے بن کر چبھ گئے۔ وہ آہستہ آہستہ اپنی جگہ سے اٹھا۔ اس کے ہاتھ میں وہ خط اب بھی کانپ رہا تھا۔ وہ میری طرف بڑھا اور میرے بالکل سامنے آ کر رک گیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں تھے، صرف ایک ویرانی اور شدید غصہ تھا۔ اس نے میرے وجود کو جیسے نظر انداز کرتے ہوئے میرے پیچھے دیوار کو گھورتے ہوئے ایک ٹھنڈی بے جان اور زہر سے بجھی ہوئی آواز میں بولنا شروع کیا۔ اس نے کہا، جب سے ابا کی وفات ہوئی ہے ہر روز خود سے ایک ہی سوال پوچھتا تھا کہ آخر ایسا کیا ہوا تھا۔ وہ بیمار تو تھے لیکن اتنے بھی نہیں کہ یوں اچانک چلے جائیں۔ میرے دل کو کبھی سکون نہیں ملا۔ مجھے لگتا تھا جیسے کوئی بات ہے جو مجھ سے چھپی ہوئی ہے۔ آج اس خط نے وہ ساری باتیں عیاں کر دی ہیں۔ پھر اس نے وہ خط میرے چہرے کے سامنے کر دیا اور حکم دیا، اسے پڑھو، بلند آواز میں پڑھو۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اپنے ہی الفاظ میں اپنے جرم کا اقرار سنو۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے وہ خط پکڑا۔ میری ہمت جواب دے چکی تھی۔ میں نے انکار میں سر ہلایا۔ اس پر وہ خود ہی وہ خط پڑھنے لگا۔ اس کی آواز میں کوئی جذبات نہیں تھے، جیسے وہ کسی مردہ انسان کی کہانی سنا رہا ہو، اور شاید وہ ٹھیک ہی تھا کیونکہ اس لمحے میں اس کے اندر کی محبت اور میرے اندر کی انسانیت دونوں مر چکے تھے۔ اس نے پڑھنا شروع کیا،
میرے پیارے بیٹے، جب تمہیں یہ خط ملے گا تو شاید میں اس دنیا میں نہیں ہوں گا۔ اس نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا، ایک گہرا سانس لیا اور میری طرف دیکھے بغیر پڑھتا رہا۔ اس نے وہ سب کچھ پڑھا جو میں پہلے ہی پڑھ چکی تھی، لیکن اس بار ہر لفظ میرے کانوں میں پگھلتے ہوئے شیشے کی طرح اتر رہا تھا۔ جب وہ اس حصے پر پہنچا جہاں میرے سسر نے انڈے کا ذکر کیا تھا تو اس کی آواز بھر آئی تھی۔ اس نے خط سے نظر ہٹا کر میری طرف دیکھا اور پوچھا، ایک انڈا تم نے میرے باپ کو ایک انڈے سے محروم کر دیا؟ وہ باپ جس نے اپنی پوری زندگی کی کمائی مجھ پر اور اس گھر پر لگا دی، تم نے اسے ایک انڈے کا محتاج کر دیا۔ میں نے روتے ہوئے کہا، نہیں، یہ جھوٹ ہے، انہوں نے غلط سمجھا۔ میں تو اس نے میری بات کاٹ دی اور چیخ کر بولا، جھوٹ؟ کیا یہ بھی جھوٹ ہے کہ تم انہیں گھر میں اکیلا بھوکا پیاسا چھوڑ کر اپنے میکے چلی گئی تھی؟ اس نے خط کا وہ حصہ پڑھا اور پھر بولا، مجھے یاد ہے، میں نے اس دن تمہیں فون کیا تھا اور تم نے کہا تھا کہ تم نے ابا کو کھانا دے دیا ہے اور وہ آرام کر رہے ہیں۔ تم مجھ سے جھوٹ بول رہی تھی جب میرا باپ یہاں بھوک سے تڑپ رہا تھا، میرا سارا وجود کانپ رہا تھا، میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا، ہر الزام سچا تھا، ہر لفظ حقیقت پر مبنی تھا۔ آخر میں اس نے خط کا آخری حصہ پڑھا، بیٹا، میں ایسی ظالم اور بے حس عورت سے اپنی نسل آگے نہیں بڑھانا چاہتا۔ میری تم سے آخری درخواست ہے کہ اس رشتے کو یہیں ختم کر دینا۔ خط ختم ہو چکا تھا لیکن میرے کمرے میں قیامت خیز خاموشی چھا گئی تھی۔ میں نے آخری کوشش کے طور پر اس کے پیروں میں گرنے کی کوشش کی لیکن اس نے مجھے ہاتھ سے روک دیا۔ اس کے لمس میں اب وہ محبت نہیں، صرف ایک کراہت تھی۔ وہ بولا، میرے باپ نے تو صرف درخواست کی تھی، لیکن میں تمہیں حکم سناتا ہوں، میں ایک ایسی عورت کے ساتھ ایک لمحہ بھی نہیں گزار سکتا جس کے ہاتھ میرے باپ کے خون سے رنگے ہوں۔ تم نے صرف میرے باپ کو ہی قتل نہیں کیا، تم نے اس محبت اور اعتبار کو بھی قتل کیا ہے جو میں تم سے کرتا تھا۔ میں کسی قاتل کے ساتھ نہیں رہ سکتا۔ اور پھر اس نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے وہ 3 الفاظ کہے، وہ 3 الفاظ جو کسی بھی عورت کے لیے اس دنیا کے خاتمے کا اعلان ہوتے ہیں، طلاق، طلاق، طلاق۔ یہ الفاظ میرے کانوں میں پڑے اور مجھے لگا جیسے پوری کائنات میرے سر پر آ گری ہے۔ اس نے میرا بازو پکڑا اور مجھے کسی بے جان گڑیا کی طرح گھسیٹتا ہوا گھر کے مرکزی دروازے تک لے گیا۔ اس نے دروازہ کھولا اور مجھے باہر دھکا دے دیا۔ میں دہلیز پر گر پڑی۔ اس نے میرے منہ پر دروازہ بند کر دیا اور اندر سے کنڈی چڑھانے کی آواز آئی۔ وہ گھر جس کے لیے میں نے ایک انسان کی جان لے لی تھی، آج اس گھر کا دروازہ مجھ پر ہمیشہ کے لیے بند ہو چکا تھا۔ میں بہت دیر تک اسی بند دروازے کے سامنے بیٹھی روتی رہی لیکن اسے کھولنے والا کوئی نہیں تھا۔ اس دن کے بعد میری زندگی ایک نہ ختم ہونے والی سزا بن گئی۔ میں اپنے میکے واپس آ گئی لیکن یہاں بھی میری کوئی عزت نہیں تھی۔ میرے والدین میری وجہ سے شرمندہ تھے اور بھائی بھابھی مجھے ایک بوجھ سمجھتے تھے۔ میں نے اپنی کزن سے رابطہ کیا تو اس نے صاف کہہ دیا کہ تم اپنی بے وقوفی کی وجہ سے پکڑی گئی، اس میں میرا کوئی قصور نہیں۔ میں اس دنیا میں بالکل اکیلی رہ گئی تھی۔ اب میں اکثر تنہائی میں بیٹھ کر سوچتی ہوں کہ میں نے کیا پایا اور کیا کھویا۔ میں نے ایک ایسے شخص کی جان لے لی جو مجھ سے کبھی کچھ نہیں چاہتا تھا، صرف 2 وقت کی روٹی اور تھوڑے سے احترام کے سوا، اور اس ایک گناہ کے بدلے میں نے اپنی پوری زندگی کا سکون، اپنی محبت، اپنا گھر، اپنی عزت اور اپنا مستقبل سب کچھ کھو دیا۔ وہ کروڑوں کی لاٹری ایک سیراب ثابت ہوئی اور وہ جائیداد جس کے لیے میں اندھی ہو گئی تھی وہ بھی میرے کسی کام نہ آئی۔ اب میں اپنے کیے پر پچھتاتی ہوں۔ میرے آنسو اب خشک نہیں ہوتے لیکن میرے پاس سوائے خسارے کے اور کچھ حاصل نہیں ہوا۔ میری زندگی اب ایک ایسی کہانی ہے جو دوسروں کے لیے ایک عبرت کا نشان بن کر رہ گئی ہے، ایک ایسی مثال کہ لالچ اور ظلم کا انجام ہمیشہ تباہی ہی ہوتا ہے۔